अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व सामीन, टेक्नोकेम प्राइवेट लिमिटेड की ज़ैली कंपनी टेक्नो सोलर की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत है। आज हम आपको बताएंगे कि एक सोलर इंजीनियरिंग सिस्टम इंस्टॉलेशन के लिए हमें कौन कौन से लाज़िमात का ख्याल रखना चाहिए और टेक्नो सोलर पाकिस्तान किन किन चीज़ों का ख्याल मद्देनज़र रखते हुए सिस्टम डिज़ाइन करती है। हमारा मेन मोटो है, हमारा जो मेन फ्लैग है वो है वी डिलीवर सर्टेनिटी। हम अपने क्लाइंट को एतमाद देते हैं, हम अपने क्लाइंट के लिए एतमाद पेश करते हैं। इस बारे में हम आपको मज़ीद तफसीलात आगे चलते हुए बताएंगे। टेक्नो सोलर पाकिस्तान जैसे अर्ज़ किया टेक्नो प्राइवेट लिमिटेड की कंपनी है। टेक्नो प्राइवेट लिमिटेड ने बड़े मेगा प्रोजेक्ट किए हुए हैं और ये पाकिस्तान के अलावा दुबई, मस्कत, सऊदी अरेबिया में काम कर चुकी है। और टेक्नोकेम पाकिस्तान और टेक्नो सोलर पाकिस्तान विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी दोनों में इफेक्टिवली काम कर चुकी है। गुजारिश ये है कि हम सिस्टम लगाने के साथ साथ टेक्नो सोलर पाकिस्तान यूट्यूब, फेसबुक और दूसरे मीडिया के ज़रिए अपने क़ारीन को उर्दू ज़ुबान के अंदर सोलर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड से मुतल्लिक़ा आसान तरीन उर्दू ज़ुबान में मालूमात पहुँचा रहे हैं ताकि आप घर में बैठ के इस सिस्टम से बारे में आगाह हो सकें और आपको इन्फॉर्मेशन मिल सके कि कौन सा सिस्टम आपके लिए सूटेबल है, कौन सा सिस्टम आप लगा सकते हैं। आप हमारे दिए हुए नंबर्स के ऊपर ईमेल के ज़रिए, फ़ोन के ज़रिए, मोबाइल के ज़रिए कभी भी हमारे साथ अप्रोच कर सकते हैं और हमें अपने क्वेश्चन भिजवा सकते हैं। हम आपके सारे क्वेश्चन का बखूबी जवाब देंगे। टेक्नो सोलर पाकिस्तान की सबसे बड़ी प्रायोरिटी ये है कि हमारी टीम के अंदर जो हम कस्टमर फोकस्ड हैं, हमने कस्टमर के हिसाब से अपने सिस्टम को डिज़ाइन करते हैं। हम अपनी मर्ज़ी के हिसाब से सिस्टम डिज़ाइन नहीं करते बल्कि हम कस्टमर के हिसाब से करते हैं। हम कस्टमर से कोऑपरेट करते हैं, उनसे कोलैबोरेशन करते हुए हमारी जो मेहनती टीम है वो एक एक जुज़ियात को तय करती है और हमारे माहिरीन उसके ऊपर अमल दरामद की यकीन करते हैं कि वो अमल दरामद मुकम्मल हो जाए। यकीनी बनाया जाता है हमारे माहिरीन की तरफ से। हमारे जो रिलेशनशिप है हमारे वो बड़े मजबूत रिलेशनशिप है। हमारी इंडिपेंडेंट पावर प्लांट IPP जिन्हें कहा जाता है, बिजली बनाने वालों को, प्राइवेट बिजली घर वालों को, उसके अलावा जो विंड और सोलर एनर्जी बनाने वाले लोग हैं, विंड टर्बाइन बनाने वाले लोग हैं, सोलर पैनल वाले बनाने वाले लोग हैं, इन्वर्टर वाले लोग हैं, हमारे उनसे बड़े अच्छे रिलेशनशिप हैं ताकि हम उनसे आने वाली नई टेक्नोलॉजी के बारे में आगाह रहें और अपने स्टाफ को उसके बारे में ट्रेन करते रहें। इसके अलावा जो हमारे यूटिलिटीज़ डिपार्टमेंट हैं, वापडा, के इलेक्ट्रिक और दूसरी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां, उनके साथ हमारी अच्छी रिलेशनशिप होती है ताकि हम उनको उनके रूल एंड रेगुलेशन से वाकिफ़ रहें और अपने कस्टमर्स को उनके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन देते रहें। टेक्नो सोलर पाकिस्तान एक तवील मुद्दती पार्टनर साबित हो सकता है जिसके ऊपर आप मुकम्मल एतमाद करते हुए अपनी सारी ज़रूरियात उनको हमारे सामने रख सकते हैं और हम आपको यकीन दिलाते हैं कि अपनी बेहतरीन सर्विसेज के साथ आपको आपके ज़रूरियात के ऐन मुताबिक सिस्टम पेश किया जाएगा। इस सिलसिले में हमारा पहला जो कदम होता है कि हम आपके इकोनॉमिक सिचुएशन, आपके जो फाइनेंशियल बजट है उसके मुताबिक आपको गुजारिश पेश कर सकें कि सबसे अच्छा सिस्टम हम कैसे लगा सकते हैं और सिस्टम का प्रोजेक्ट कैसे होगा और उस सिस्टम में जो बेहतरीन अवेलेबल कंपोनेंट हैं उनके ज़रिए हम आपका मैक्सिमम से ज़्यादा पावर जनरेशन वाला सिस्टम कैसे लगाया जा सकेगा और उसकी सेफ्टी कैसे रहेगी। इस तरीके से हमारा सिस्टम मैक्सिमम पावर जनरेट करेगा और उसकी कॉस्ट सबसे कम रहेगी क्वालिटी के बेहतरीन मेयारात को सामने रखते हुए। हमारे जो टीम है वो कस्टमर के वैल्यू को ज़्यादा इम्पोर्टेंट देती है, कस्टमर के मामलात को ज़्यादा देखते हैं और हम लोग जो है कस्टमर के लिए सिस्टम डिज़ाइन करते हैं, बड़ा इंजीनियरिंग सिस्टम डिज़ाइन किया जाता है। टेक्निकल सपोर्ट के लिए हमारी टीम हर वक्त हाज़िर होती है। हम वापडा और सप्लाई कंपनियों का जो इंटरकनेक्शन पॉइंट है जहाँ पे नेट मीटरिंग के लिए किया जाता है उससे आगे वापडा तक और वहाँ से लेके कस्टमर के घर तक का सारा सिस्टम हम देखते हैं और दोनों को मुकम्मल रूल्स एंड रेगुलेशन के मुताबिक सिस्टम के बारे में अपडेट करते हैं, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। प्रोजेक्ट हम कास्ट ऑप्टिमाइजेशन के ऊपर जैसे मैंने पहले किया कि हमारा बेहतरीन टॉपिक यही होता है, हमारा प्रायोरिटी, हमारी सबसे बड़ी तरजीह यही होती है कि हम कस्टमर की जो कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन है उसको कम से कम रखें और वैल्यू एडेड इंजीनियरिंग प्रोडक्ट के ज़रिए हम कस्टमर को ज़्यादा बेहतर चीज़ें प्रोवाइड कर सकें। हम
कस्टमर की जो कॉस्ट है, जो इन्वेस्टमेंट है, उसमें जो रिस्क जो कम से कम रखते हैं, कस्टमर की जो इन्वेस्टमेंट है उसके ऊपर रिस्क बहुत कम रहे या इसको बिल्कुल तकरीबन ख़त्म कर दिया जाए। और उसके अलावा हम जो कस्टमर जो सिस्टम की डिग्रेडेशन होती है, टाइम के साथ साथ सिस्टम की परफॉर्मेंस में जो कमी आती है, हम उसके बारे में कस्टमर को पूरा शेड्यूल बना के देते हैं और कस्टमर को उसके बारे में अपडेट करते हैं कि हमारी परफॉर्मेंस कैसे बेहतर रह सकती है सिस्टम की। हमारी जो टीम है टेक्नो सोलर पाकिस्तान की, वो जो इंजीनियरिंग से रिलेटेड है, जो उसके आपको फिनंशियल एस्टीमेट्स देते हैं, या वो लोग जो आके आपके घर पे आके सिस्टम इंस्टॉल करके देते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, वो मेक श्योर करते हैं कि वो सिस्टम जो है उसका पूरा आपकी साइज़ एक्यूरेट हो, उसका जो साइज़ है वो बड़ा बेहतरीन हो, आपके घर की जो छत है उसके हिसाब से वो डिज़ाइन किया जाता है। और सिस्टम की अपनी जो ज़रूरियात है कि सिस्टम कितने एरिया में लगना चाहिए, कितने गैप्स में लगना चाहिए, उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन हो। उसके अलावा सिस्टम की जो प्रोडक्शन कितनी होगी, सिस्टम कितना बड़ा होगा, कितना छोटा होगा, कितनी कैपेसिटी का होगा, इसके बारे में पूरी मुकम्मल एक्यूरेट रिपोर्ट्स डिलीवर करना हमारी इंजीनियरिंग टीम की सबसे बड़ी तरजीह होता है। हम अपने सिस्टम को जो क्लाइंट्स को अपने सिस्टम घर में टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, उसमें सबसे पहले हम कंप्यूटर के ऊपर प्रोजेक्ट की लोकेशन है उसके हिसाब से एक रिपोर्ट बनाते हैं और बताते हैं कि यहाँ पे क्या, किस एंगल पे, किस हिसाब से सिस्टम ड्रा किया जाएगा और कैसे एग्जीक्यूट होगा। साइट का लेआउट जो है वो हम ड्रा करते हैं और साइट का लेआउट हम कस्टमर को बनाते हैं, पूरे का पूरा सिस्टम हम आपको बताया जाता है। हम यूटिलिटी जो कंपनी है उसका जो रूल्स एंड रेगुलेशन है और जो इंटरकनेक्शन जो है उसके बारे में पूरी की पूरी रिपोर्ट जो है वो क्लाइंट को पेश करते हैं। और इसके साथ जहाँ पे वापडा की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी को आपके सिस्टम के बारे में इंफॉर्मेशन देनी हो नेट मीटिंग के लिए, वो भी उनको प्रोवाइड की जाती है। हम इन्वर्टर वही लगाते हैं जो आपके सिस्टम के साथ मोस्ट सूटेबल करता हो। इन्वर्टर का इंतखाब सबसे अहम तरीन मसला होता है। तो इस सोलर एनर्जी सिस्टम में दो ही चीज़ें अहम होती हैं, इन्वर्टर्स और दूसरे सोलर पैनल। आपका सोलर पैनल बिजली बना दी, उसके बाद इन्वर्टर है, इन्वर्टर के ऊपर सारी परफॉर्मेंस है, इन्वर्टर की सेटिंग और इन्वर्टर को पूरे तरीके से उसके साथ सूटेबल होना, ये और उसके साथ कंपैटिबल होना बहुत ज़रूरी है। इस बारे में हम ख़ास ख्याल रखते हैं। हम जो नेपरा के रूल्स एंड रेगुलेशन है नेट मीटिंग के हवाले से और उसके सेफ्टी स्टैंडर्ड के हवाले से, उसका हम मुकम्मल कस्टमर को अपडेट करते हैं और कस्टमर को उसी हिसाब से सिस्टम उसका तैयार करके दिया जाता है। उसके बाद कस्टमर के साइट है, उसके बाद उस साइट के ऊपर विज़िट करने के बाद सिस्टम लगाने के हवाले से अगर कोई मुश्किलात हों तो वो जाके देखते हैं और मुश्किलात का हल करने के लिए जो कोशिशें हैं वो पेश करते हैं। और उसके अलावा अगर किसी जगह पे कस्टमर की हेल्प की ज़रूरत हो तो हम उसको अपडेट कर देते हैं। कस्टमर हमारा सिस्टम लगने के बाद अगर कस्टमर चाहे कि वो इस सिस्टम को किसी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, थर्ड पार्टी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर से इसका ऑडिट कराए, तो उस थर्ड पार्टी जो इंजीनियर है उसको कोई भी सिस्टम के वजह से इन्फॉर्मेशन हो, हम उसको पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं और उसको मुकम्मल अपनी रिपोर्ट जो है पेश की जाती है। हम तमाम सिस्टम जो है वो टन की बेसिस के ऊपर प्राइसिंग के ऊपर पेश करते हैं। और टन की बेसिस का मतलब ये है कि आपके पास आप कहते हैं कि जी सारा सिस्टम ही आप लगाएं, सारे कंपोनेंट भी आप ख़रीदें और हम सिर्फ और सिर्फ जो है वो आपको सिर्फ पेमेंट देंगे और बाकी कोई सर्विसेज नहीं दे, बाकी और काम नहीं कर सकते हैं। उस सिलसिले में हमारी खिदमत पे हाज़िर होती हैं। अगर आप कहते हैं कि जी कंपोनेंट आप खुद खरीदेंगे, आप सिर्फ इंस्टॉलेशन और इंजीनियरिंग देखें, वो हम उसको उस वाले से भी हम उसको देख लेते हैं। हम कस्टमर के लिए प्रोजेक्ट शेड्यूल करते हैं कि हमारा प्रोजेक्ट किस वक्त लगेगा और कब तक इसका एग्जीक्यूशन मुकम्मल हो जाएगी, उसका पूरा प्रोसेस हम कस्टमर को अपडेट कर देते हैं। और इसके अलावा सिस्टम की जो ऑपरेशन कैसे होगा, सिस्टम की मेंटेनेंस क्या होगी, सिस्टम की मेंटेनेंस के कोई अखराजात तो नहीं है, इस बारे में भी कस्टमर को मुकम्मल तरीन तफसीलात फराहम की जाती हैं। हमारा सबसे बड़ा एजाज़ ये है, हम अपने क्लाइंट को एतमाद पेश करते हैं, हम एतमाद देते हैं। हमारे एतमाद देने की वजह हमारी सेफ्टी प्रोसीजर्स हैं, हमारी डिज़ाइनिंग है, हमारी इंजीनियरिंग है, हमारा एग्जीक्यूशन है और कस्टमर के साथ हमारा रिलेशनशिप है। इस तरह हम कस्टमर को 4 तरीके से अपना एतमाद देते हैं। उसको कीमत का एतमाद होता है कस्टमर को कि हम जो कीमत ले रहे हैं वो मार्केट के हिसाब से कम्पिटिटिव हो और आपको मुनासिब तरीन कीमत में बेहतरीन सिस्टम दिया जाए। शेड्यूल के हवाले से हम कस्टमर को एतमाद देते हैं कि हम जो सिस्टम लगाएंगे वो कब लगेगा, कितनी देर में लगेगा और कब उसकी प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन मुकम्मल हो जाएगी। इंजीनियरिंग के हवाले से हम कस्टमर को एतमाद देते हैं कि हमारा जो सिस्टम है वो मुकम्मल इंजीनियरिंग के लिहाज से परफेक्ट है, उसमें इंजीनियरिंग के हवाले से कोई नकाइस नहीं हो।
اس کی انسٹالیشن کے دوران اس کا کمپوننٹ کے منتخب کرنے کے دوران ہم اس کو مکمل دیا جاتا ہے. پروجیکٹ جو ایگزیکیوشن ہے، پروجیکٹ کے ایگزیکیوشن میں ہمارا ایک انجینئر ہر وقت سائٹ پہ موجود رہتا ہے جو الیکٹریشین اور الیکٹریکل سپروائزر کی نگرانی کرتے ہوئے سسٹم کی انسٹالیشن کراتا ہے. پروجیکٹ کی انسٹالیشن کراتے وقت بعض اوقات بڑی مشکلات پیش آ جاتی ہیں. وہ مشکلات جو سامنے آتی ہیں ان کو حل کرنے کے لیے اس کا زیادہ تر تعلق دو طرح سے ہو سکتا ہے کہ انجینئرنگ سے ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ رولز اینڈ ریگولیشن سے ہو سکتا ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ سارے معاملات کو خود ہی ہینڈل کر لیں اور اپنے معزز اور محترم جو کلائنٹس ہیں ان کو کم سے کم اس کے حوالے سے تکلیف ہو. بعض معاملات ایسے ہیں جس کے اندر کوئی معاملات ایسے ہوں جس کے اندر ہم کوئی ہیلپ نہ کر سکتے ہوں تو ہم کلائنٹ کو سب سے پہلے ہی بتا دیتے ہیں اور کلائنٹ کو ہم اس کے بارے میں مکمل تفصیلات فراہم کر دیتے ہیں. اور انجینئرنگ سے ریلیٹڈ جو بھی مشکلات ہوں اس کو ہم خود کرتے ہیں، اس کو ہم خود ہی حل کر لیتے ہیں. ہماری ٹیم ٹیکنو سولر کی مکمل بزنس فرینڈلی ٹیم ہے اور یہ ہمارے کوڈ آف ایتھکس ہیں. بزنس کے جو ہمارے ہیں اس میں ہم مکمل غیر جانبدار رہتے ہیں اور بزنس ایتھکس کے عین مطابق ہم کام کرتے ہیں. ہمارا فخر ہے ہمارے لیے کہ ہماری جو ریپوٹیشن ہے وہ ہماری بڑی پرانی ریپوٹیشن ہماری اسی حوالے سے ہے کہ ہماری جو پرفیکٹ کام کے لیے نیئر ٹو پرفیکٹنس ہماری جو ایفرٹس ہوتی ہیں، ہمارے جو لمبے عرصے سے ریلیشن شپ ہے، لانگ لاسٹنگ ریلیشن شپ انڈسٹری کے لوگوں کے ساتھ ہے، اس کی وجہ سے ہمارا اللہ کا شکر ہے. اور ہم آپ کو عرض کرتے ہیں کہ پورے پاکستان میں کہیں بھی یا پاکستان سے باہر بھی کہیں بھی ایگزیکیوشن کا کوئی مرحلہ ہو، سسٹم انسٹال کرنا ہو تو ٹیکنو سولر کی ٹیم اس سے کبھی نہیں ہچکچائے گی اور اپنی بہترین سروسز آفر کرے گی. ہمارے ایک سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ جہاں جہاں ہم نے کام کیا جاتا ہے وہ کلائنٹس ہمارے پاس بار بار واپس آتے ہیں. انہیں کوئی نیا سسٹم لگوانا ہو، ان کے عزیز دوست رشتہ داروں کو اپنا سسٹم لگوانا ہو، وہ ہم سے رابطہ کرتے ہیں. ہمارے کلائنٹس کی زیادہ تر تعداد میں بڑے محتاط اندازے سے کہہ سکتا ہوں کہ 75% سے زیادہ ہمارے ایسے لوگ ہیں جو ہمارے پرانے کلائنٹس کے ریفرنس سے ہمارے پاس آئے ہیں، ان کے عزیز دوست رشتہ دار. اور یہ ہمارے کلائنٹ کا ہمارے اوپر اعتماد کا ایک بہت بڑا ثبوت ہے کہ لوگ ہمیں اور ہمارے سسٹم کی ہماری سروسز کو پسند کرتے ہیں اور وہ اپنے باقی لوگوں کو، اپنے دوست عزیز اقارب کو ہمارے بارے میں ریفر کرتے ہیں. ہم بہت کمیٹڈ ہیں اپنا کام کرنے کے حوالے سے. ہمارے امپلائیز ہمارے ساتھ بڑے عرصہ دراز سے کام کر رہے ہیں اور ہمارے جو کلائنٹس ہیں وہ ہمارے جو پارٹنرز ہیں وہ بھی عرصہ دراز سے ہمارے ساتھ منسلک ہیں. اس کی واحد وجہ ہمارا صرف بزنس ایتھکس اور اچھے بزنس اصول جو ہیں، کاروباری اصول، ایمانداری، ہارڈ ورک، آنیسٹی، جینوئنس ہیں، جس کی وجہ سے سب لوگ کا اعتماد ہمیں حاصل ہے. ٹیکنو سولر پاکستان میں سیفٹی کو سب سے زیادہ اہمیت دی جاتی ہے. سیفٹی سے مراد ہمارے ملازمین کی سیفٹی ہے، کلائنٹ کے سسٹم کی سیفٹی ہے، کلائنٹ کی بلڈنگ کی سیفٹی ہے اور کلائنٹ کا کے پاس جو اس کی بڑی انویسٹمنٹ ہے، لاکھوں کی انویسٹمنٹ ہے، وہ سیفٹی کی کسی غیر سیفٹی کے جو سٹینڈرڈز ہیں اس کی خلاف ورزی کی وجہ سے اس کا نقصان نہ ہو، اس چیز کا خاص خیال رکھا جاتا ہے. اور ہمارے جو سیفٹی سٹینڈرڈز ہیں وہ انٹرنیشنل جو سٹینڈرڈز ہیں اس کی روشنی میں بنائے گئے ہیں. اسی والے سے ہم اپنے لوگوں کو ٹرین کرتے ہیں. ہمارے سارا سٹاف مسلسل ٹریننگ میں مصروف رہتا ہے. ہم ان کو نئی ٹیکنالوجی سے اپڈیٹ رکھتے ہیں اور ان کو سیفٹی پروسیجرز وغیرہ کے بارے میں بتایا بھی جاتا ہے. کوالٹی کے حوالے سے ہم آپ کو صرف ایک چیز یقین دلا سکتے ہیں، ٹیکنو سولر اس وقت رینیویبل انرجی کے اندر سب سے زیادہ تیزی سے ابھرتی ہوئی کمپنی ہے. دوسرے لوگوں کی طرح ہمارا سسٹم تھوڑا مختلف ہے. ہماری جو ڈی این اے ہے ہمارے اندر وہ ایک انجینئرنگ ہے. ہماری انجینئرنگ جو ہے اس کی وجہ سے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا کوئی بھی سسٹم خامیوں سے مبرہ ہو، ہمارے سسٹم میں خامیاں نہیں ہوں، اور اسی وجہ سے جو اس کا رزلٹ ہوتے ہیں وہ بڑے بہترین ہوتے ہیں. اور جو ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو نئے چیلنجز ہوں، ہمیں لیے کوئی نیا چیلنج آیا ہو، کوئی خاص کسٹمر کی ریکوائرمنٹ ہو، اس کے لیے ہم ٹیلر میڈ کوئی سسٹم ڈیزائن کر سکیں، ہمیں اس کے اندر بہت خوشی ہوتی ہے. اس لیے ہم اپنے کسٹمر کا خیال رکھتے ہیں اور ہم اپنے پارٹنرز کا خیال رکھتے ہیں اور اپنے کسٹمرز کے ساتھ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ ایک نئی پارٹنرشپ ڈیولپ ہو سکے. ہمارے بنائے ہوئے سسٹم اتنے اچھے، مضبوط اور انجینئرنگ کے حوالے سے مکمل ہوتے ہیں کہ انڈسٹری کے جو لیڈنگ جو ڈیولپرز ہیں، آئی پی پیز جو پرائیویٹ بجلی گھر والے ہیں، جو یوٹیلیٹیز کی کمپنی ہیں، وہاں پر ہمارا نام معروف ہے اور ہمارا نام اچھے لفظوں میں ہم جانے جاتے ہیں.
کام کرنے کے لحاظ سے ہم جو وعدہ کرتے ہیں اپنی کمٹمنٹ پر پورا اترتے ہیں، کمٹمنٹ سے ہم ادھر ادھر نہیں ہوتے، اور ہماری جو کاسٹ سرٹینٹی ہے کہ ہم نے کلائنٹ کو جو کاسٹ بتائی ہوتی ہے اسی کے اندر رہتے ہوئے ہم بہترین رزلٹس جس طریقے سے پروڈیوس کرتے ہیں، تو اس کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ وی آر گڈ پیپل ٹو ورک، ہمارے ساتھ کام کرنا اچھا رہتا ہے، لوگ ہمارے کام کو پسند کرتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ریلیشن شپ لانگ ٹرم بیسس کی بنیاد ہوں، اور ایسے ریلیشن شپ ہوں جس کی بنیاد پر ہمیں بھی نیا کام ملتا رہے اور کسٹمر بھی مطمئن رہے کہ اس کی انویسٹمنٹ کا اس کو بہترین رزلٹ مل رہا ہے۔ کلائنٹ کے ساتھ ہمارا ریلیشن شپ صرف کلائنٹ اور انسٹالیشن سروس پرووائڈر کا نہیں ہوتا، ہم اس کے ساتھ ایک ٹیم ڈیولپ کرتے ہیں، ہم اپنے کلائنٹس کے ساتھ ایک ٹیم ڈیولپ کرتے ہیں، ہمارے ملازمین کے ساتھ ہماری ایک ٹیم بنی ہوئی ہے، ہماری وہ جو ٹیم ہے ایک دوسرے کو اپنی مشکلات کے بارے میں بتاتی ہے، ایک دوسرے کی معاملات کو سمجھنے کی کوشش کرتی ہے، اور مل کر ہم اس مشکلات کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جو سسٹم لگاتے وقت یا سسٹم لگانے کے بعد اگر کوئی مشکل پیش آئے تو اس کو مل جل کے حل کیا جاتا ہے۔ ہم اپنی بہترین کوششوں سے، جو ہمارے پاس بہترین ممکن کوششیں ہوتی ہیں، اس کے ذریعے ہم کوشش کرتے ہیں کہ کسٹمر کی جو انویسٹمنٹ ہے، آپ کی جو قیمتی انویسٹمنٹ ہے، اس کا آپ کو میکسیمم ریٹرن، زیادہ سے زیادہ ریٹرن آپ کو مل سکے۔ ٹیکنوکیم کو ایک اعزاز حاصل ہے کہ اس وقت جو سب سے زیادہ لیڈنگ کمپنی ہے رینیویبل انرجی میں، جو سولر انرجی میں اور ونڈ انرجی میں کام کرتی ہے، اس ایک اعزاز ہمارے پاس ہے۔ تو اس کی اعزاز کی واحد وجہ یہ ہے کہ ہماری ساری ٹیم ٹیکنیکل لوگوں پر، انجینئرز پر مشتمل ہے، اور ہمارے انجینئرز بہت ٹرینڈ لوگ ہیں اور ایکسپیرینس لوگ ہیں، اور سپروائزر ہمارے جو ہیں وہ ایسوسیٹ انجینئرنگ ڈپلوما ہولڈرز ہیں، انجینئرز ہمارے BE انجینئرز ہیں، اور ہماری جو ٹیم ہے الیکٹریشنس کی وہ بھی ویری ویل ٹرینڈ ہے اور کافی سالوں سے ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ یہ ہماری مہارت انجینئرنگ سے ریلیٹڈ ہی ہے، جس کی وجہ سے کلائنٹ جو ہمارے پاس ساتھ کام کرتے ہیں ان کو ہمارے لگائے ہوئے سسٹم اور مارکیٹ میں لگائے ہوئے عام لوگوں کے سسٹم میں ایک واضح فرق نظر محسوس ہوتا ہے۔ پروجیکٹ ایگزیکیوشن ہمیشہ ٹیکنو سولر کی پرائرٹی رہی ہے کہ اس کے اندر ساری خامیوں سے پاک ہو۔ بیکاز اس کی وجہ کیا ہے، کیوں رہتا ہے ایسا، کہ بیکاز ہم ایک ایک چیز کو دیکھتے ہیں، ہم اس کی تمام جزیات میں گھستے ہیں، ہم اس کی تمام جزیات کو گھسنے کے بعد، اس کو چیک کرنے کے بعد کلائنٹ کے ساتھ بات کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ کلائنٹ کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ ہو، ان کو کسی بھی کم سے کم ان کو جو ہے ہمارے سسٹم سے کوئی مشکلات پہ ہوں تو وہ کم سے کم پیش آئیں۔ اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ ہمارے لوگ جس طریقے سے ٹرین ہیں، ان کو زیرو سے اینڈ تک مکمل ایکسیلنس ہے، اس کو اینڈ ٹو اینڈ ایکسیلنس اس کو کہا جاتا ہے، وہ ہماری پوری آرگنائزیشن کا ایک بیسک سیناریو ہے، ایک مین سیناریو ہے۔ بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے ہماری جو ایسٹیمیٹ کی جو ہماری ٹیم ہے، ہماری سیلز اور مارکیٹنگ کی ٹیم ہے، ہماری انجینئرنگ کی ٹیم ہے، ہمارے جو آپریشن کی ٹیم ہے، ہمارے جو ایگزیکیوٹر ہیں جو سسٹم لگاتے ہیں، ان کا سب کا ایک مین فوکس ہے، اور وہ فوکس ہے کہ ہماری اپنے ہر سسٹم کے لیے آپ کی بہترین صلاحیتیں صرف کریں اور اپنی بہترین خدمات کسٹمر کے لیے پیش کریں۔ ہمارے لیے یہ ہم تھکتے نہیں ہیں، ہم جو ہے گھبراتے نہیں ہیں، کسٹمر کے تمام سوالات کے جواب دینے کو فرض سمجھتے ہیں، اور ہم کلائنٹ کے سارے جوابات پیش کرتے ہیں۔ ہم ضروری نہیں ہے کہ دنیا میں ہر انسان کو ہر کویسچن کا آنسر ہو، لیکن ہم کوشش کرتے ہیں کہ اگر کسی کویسچن کا آنسر ہمارے پاس نہیں ہے تو ہم اپنے ایکسپرٹ سے، اپنے سینئر سے، اپنے دوسرے ساتھیوں سے اس کا آنسر لے کے کلائنٹ کو سیٹسفائی کرتے ہیں۔ اور یہی ایک وجہ ہے کہ ہمارے سسٹم کے ساتھ جو افیلیشن ہے ہمارے کلائنٹس کی بڑی مضبوط اور لمبی بنیادوں پر ہے۔ ہمارے جو بزنس ایتھکس ہیں وہ بڑے ہائی اسٹینڈرڈس کے ہیں۔ ہمارے جو بزنس ایتھکس کا ہمارے جو بزنس پارٹنر کے ساتھ ہیں، ہمارے کلائنٹس کے ساتھ ہیں، ہمارے جو سپلائرز ہیں، ان کی بنیاد جو ہے وہ ایمانداری پر مبنی ہے، وہ غیر جانبداری پر مبنی ہے، اور جو اخلاقی معیارات کے جو بلند لیولز ہیں ان کے اوپر مبنی ہے۔ ہم قانون کا احترام کرتے ہیں، گورنمنٹ کے بنے ہوئے رولز اینڈ ریگولیشن کے مطابق سسٹم ڈیزائن کرتے ہیں، اس کی سیفٹی کا خیال رکھتے ہیں، اس کی سسٹم کی سیفٹی بہت ضروری ہے۔ آپ کی لاکھوں کی انویسٹمنٹ ایک غلط انجینئرنگ ڈیزائن سے اور سیفٹی کو مد نظر نہ رکھنے کی وجہ سے نقصان نہ ہو اس کا، ہم اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو اپنی سروسز پیش کرتے ہیں۔ ہمارا یہ گڈ فیتھ ہے، اس کے اندر اگر کسی بھی قسم کی ہمارے امپلائی کی طرف سے یا ہمارے جو سپلائر ہیں ان کی طرف سے کوئی کمی پیش آئے، ہم اس کو ہرگز برداشت نہیں کرتے اور اس چیز کے اوپر ہم سختی سے پیش آتے ہیں۔ امید ہے کہ ہماری اس وضاحت کے بعد آپ کو
इंशाल्लाह ताला हमारे बारे में सारी मालूमात मिल चुकी होंगी और आपको पता चल चुका होगा कि सिस्टम डिज़ाइन करने के लिए, सिस्टम डिज़ाइनिंग से आपके तक पेश करने के लिए बेस्ट सर्विसेज टेक्नो सोलर पाकिस्तान पेश करती है। हमारे लिए कोई भी हुक्म काम हो हमारे साथ रब्ता कीजिए, हम आपकी खिदमत में हमेशा हाज़िर रहेंगे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, थैंक यू वेरी मच।